अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुर्शिद अली एंड यूर वाचिंग द मुर्शिद टीवी। आज हम जिस मौजू के ऊपर बात करने वाले हैं वो मौजू है अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज मेक्स अ मैन हेल्थी वेल्थी एंड वाइज। आखिर जल्दी सोना और जल्दी सुबह का सवेरे सुबह अज़ल उठना ये किस तरीके से इंसान को हेल्थी भी बनाता है, सेहतमंद बनाता है, वेल्थी भी बनाता है और वाइस यानी कि अक्लमंद भी बनाता है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। शुरू करने से पहले हम आपसे ये दरख्वास्त करते हैं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि इस किस्म की वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें और आप देखते रहें और सराहते रहें। तो शुरू करते हैं। असल में ये है कि सुबह सवेरे का उठना, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सुबह में बरकत रखी गई है। तो सुबह अज़ल उठना इंसान के लिए वैसे ही बहुत बड़ा फ़ायदा है। सुबह सुबह उठकर एक्सरसाइज करना, फिर सुबह को जो माहौल है स्पिरिचुअली आपको बड़ा सपोर्ट करता है और आपको किस तरीके से अमीर बनाता है, इसके हवाले से हम आपको आज 4 ऐसे पॉइंट्स बताने वाले हैं जो कि डिफ़ाइन करेंगे किस तरीके से सुबह का जल्दी उठना या 4 AM का जो रूल है ये अगर आप अपनी ज़िंदगी में लागू करते हैं तो किस तरीके से आप अपनी अर्निंग को इंक्रीज़ कर सकते हैं। नंबर 1 के ऊपर आ जाता है मोर टाइम फॉर द फोकस वर्क। आप सुबह सवेरे अगर 4 बजे उठते हैं, ठीक है, अच्छा ये एक चीज़ मुश्किल भी है, हमने भी बड़ी मुश्किल से अपनी आदत बनाई थी कॉलेज लाइफ से। वैसे अगर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर कोशिश करें कि हर रोज़ आधा आधा घंटा पहले उठें तो आप सुबह सवेरे उठ सकते हैं। अपनी रूटीन के अंदर ये चीज़ डाल लें कि सुबह सवेरे आपने उठना है, ठीक है ना। तो इसको आहिस्ता आहिस्ता हो सकता है आपको 2 वीक 3 वीक लगेंगे और आप जो ना सुबह सवेरे उठना शुरू कर देंगे। तो इसका फ़ायदा क्या होगा कि आपके पास आप सुबह सवेरे जब उठेंगे तो बिल्कुल एक पुरसुकून माहौल होगा और आप अच्छे तरीके से अपने काम में फ़ोकस कर सकेंगे। कोई आपको डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा। फैमिली वाले भी अक्सर लोग सो रहे होंगे, ठीक है ना, बच्चे भी अक्सर सो रहे होते हैं, तो शादीशुदा लोगों के लिए भी बड़ा फ़ायदेमंद टाइम है। दूसरे नंबर के ऊपर ये है कि आपके पास जो है ना कोई शख्स कॉल करने वाला नहीं है, कोई दोस्त वगैरह मैसेज करके आपको डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा और वैसे भी कोई इस किस्म की चीज़ एडवर्टाइजमेंट वगैरह आपको 4 AM के ऊपर नज़र नहीं आएगी। तो आपके पास काम करने के लिए मुकम्मल तौर पर तन्हाई होगी और आप अच्छे तरीके से अपने वर्क के ऊपर फोकस कर सकेंगे। एक बहुत पुरसुकून टाइम होगा जिसमें आपकी मुकम्मल जो मेंटल कैपेबिलिटी है, आपका माइंड बिल्कुल ब्लैंक होगा। आप किसी भी एक चीज़ के ऊपर उसका मुकम्मल एम्फेसिस और मुकम्मल तौर पर फोकस लगा सकते हैं और उससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। नंबर 2 के ऊपर आ जाता है आपको कोई भी किसी किस्म का फजूलियात उस वक्त आप नहीं कर सकेंगे। आपके पास आप टीवी वॉच करने का कोई फ़ायदा नहीं है। इतनी सुबह सवेरे आपको कोई अच्छा प्रोग्राम नहीं मिल रहा होगा तो आप टीवी नहीं वॉच करेंगे। नंबर 2 के ऊपर अच्छा खूब बाज़ लोग अगर गेम खेलने की या यूट्यूब की आदत है उसके ऊपर फजूल वीडियोस देखना चाहते हैं तो वो ज़रूर वो देखेंगे, लेकिन उसके अलावा आपको टीवी वगैरह जो फजूल चीज़ें हैं उनसे आपको परहेज़ कर सकेंगे। आपको पता है उसके अलावा कोई पार्टी, कोई प्रोग्राम, किसी दोस्त की दावत, किसी फ्रेंड्स के साथ मिलना, आप 4 AM के ऊपर कोई भी जागरा नहीं होगा जिससे आपको मुलाकात करके वक्त का ज़ाया होने का ख़दशा हो, ठीक है। उसके अलावा आप देखें एक रिसर्च के मुताबिक देखा गया ज़्यादातर लोग जो परचेजिंग करते हैं वो 12 AM से लेकर 4 AM के दरमियान में करते हैं, लेकिन आप तो उस टाइम पे सो रहे थे, 4 AM के बाद उठे हैं। और वैसे अगर मजहबी तौर पर भी देखा जाए तो आपके अंदर फरासत आती है, आप ज़हीन होते हैं। जो लोग 4 AM पर उठते हैं और तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं, अल्लाह उनको अक्लमंदी से नवाजता है, उनको फ़हम देता है, समझ देता है। तीसरे नंबर पर जो पॉइंट है मोर यू लर्न मोर यू अर्न। आप देखें इस टाइम पे अगर आप बुक रीडिंग करते हैं ना, आपका फोकस पूरा है, आप अच्छे तरीके से स्टडी कर सकेंगे, आप अच्छे तरीके से लर्निंग कर सकेंगे, आप समझ सकेंगे चीज़ों को।
آپ کو دیکھیں 4 AM کا جو خاموشی، جو ہو کا عالم ہے اس وقت آپ کسی بھی چیز کے اوپر بہت اچھے طریقے سے گہرائی کے اندر اس کو سوچ سکیں گے، بچار کر سکیں گے، اور آپ زیادہ اچھے طریقے سے سیکھ سکیں گے چیزوں کو۔ اگر اس ٹائم پہ آپ کوئی بک لرننگ کرتے ہیں، کوئی لرننگ والی چیزیں کرتے ہیں، کچھ اسکلز اگر لرن کر رہے ہیں، تو ایک تو فوکس کے ساتھ آپ اس کو دیکھ سکیں گے اور اس کی زیادہ سے زیادہ آپ لرن کر سکیں گے، اور جتنا زیادہ لرننگ کریں گے اتنی زیادہ آپ ارننگ کریں گے۔ دیکھیں یہ ویڈیو بنانے کا جو ٹائم ہے، فجر کا ٹائم بیسٹ ہے۔ فجر کے ٹائم پر آپ اگر تہجد کے بعد اگر آپ اس ٹائم پہ کریں، کہتے ہیں ریڈنگ کے حوالے سے بھی ہم کالج کے اندر پڑھتے تھے تو ہمیں وہ 4 AM پہ جگا دیتے تھے، وہیں سے ہمیں عادت پڑی صبح سویرے جلدی اٹھنے کی، اور یہ آپ کو صحت بھی، یقیناً صبح اٹھیں گے آپ تھوڑی ایکسرسائز کریں گے، تھوڑے 20 منٹس کا رول لگائیں گے، یعنی کہ تھوڑا اسپریچولیٹی کے اندر ٹائم دیں گے۔ یہ سارے کام کرنے کے بعد آپ جب کسی ورک کی طرف فوکس کریں گے تو فری ٹو ورک، آپ سیدھا ورک کی طرف چلے جائیں گے، اور تو کوئی کام کرنے کا ہوگا نہیں۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ زیادہ اچھے طریقے سے آپ لرننگ بھی کریں گے، صحت مند بھی رہیں گے، ذہین بھی بنیں گے، اور زیادہ کما بھی سکیں گے۔ چوتھے نمبر پہ جو پوائنٹ ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے، آپ کو پتہ ہے یہ ہے انفارمیشن ایج۔ اس کے اندر زیادہ انفارمیشن، یہ جنگ ہی انفارمیشن کی ہے، جس کے پاس زیادہ معلومات ہے وہ زیادہ امیر ہے، ٹھیک ہے، علم کے لحاظ سے بھی اور پیسے کے لحاظ سے بھی۔ یہ انفارمیشن کا مقابلہ ہے، جس کے پاس جتنی زیادہ نالج ہے، آخر کار ہر کسی کے پاس انفارمیشن تو آنی ہے، لیکن جو سب سے پہلی ایکسس دے گا انفارمیشن کی، جس کے پاس سب سے پہلے انفارمیشن ریسیو ہوگی، وہ زیادہ کامیاب ہوگا۔ تو آپ کے پاس جب آپ صبح 4 AM پہ اٹھ رہے ہیں تو آپ کے پاس ہر قسم کی انفارمیشن، اور اس کو ہر قسم کے ڈیٹا کو آپ کنورٹ کر سکتے ہیں، پروسیس کر سکتے ہیں۔ انفارمیشن میں آپ کے پاس پہلا ایکسیس ہوگا کسی بھی انفارمیشن کا، آپ اس کو کنورٹ کر سکتے ہیں، اور جب تک مارکیٹ اوپن ہوگی 9 ساڑھے 9 بجے کے بعد، جب وہ آ کر اپنے انفارمیشن کی طرف جائیں گے، تب تک آپ کے پاس امپلیمنٹ اس انفارمیشن کرنے کا وقت آ جائے گا، اور آپ اچھے طریقے سے ان کو امپلیمنٹ کریں گے تو آپ کے پاس فرسٹ ایکسس آ جاتا ہے انفارمیشن کی طرف، یعنی کہ آپ کے پاس سب سے پہلے کسی بھی چیز کی نالج آتی ہے۔ فار ایگزامپل، اگر آپ آن لائن بزنس کر رہے ہیں، یعنی کہ آپ یا اسٹاک کے اندر ڈیل کر رہے ہیں، تو آپ کے پاس مارکیٹ کی انفارمیشن فرسٹ ہینڈ موجود ہوگی، سب سے پہلے آپ کے پاس آ جائے گی۔ صبح 4 AM تک آپ اس کو پروسیس کر لیں گے، آپ اپنا ڈیسیجن بھی بنا لیں گے کہ کس طریقے سے آج کی مارکیٹ کو آپ نے چلانا ہے، کن کی پرائسز بڑھی ہے، کن شیئرز کی کن کی گری ہے۔ تو اس طریقے سے فنانشلی بھی یہ بہت بہترین قسم کا ٹائم ہے 4 AM کا۔ آپ تمام لوگ 4 AM پر اٹھنا، دیکھیں آج کل ہمارے پاس لوگوں کی یہ روٹین بن چکی ہے کہ ہم نے دیر سے سونا ہے، صبح دیر سے اٹھنا ہے، اور اس کی وجہ سے ہم بہت ساری چیزیں کھو دیتے ہیں۔ ہم وہ پریشیس ٹائم جو ہم نے اپنے آپ کو خود کو دینا ہوتا ہے، اس سے ہم محروم ہو جاتے ہیں۔ جب تک آپ اپنے آپ کو خود ٹائم نہیں دے رہے تو آپ اپنے ساتھ بھلا نہیں کر رہے، اپنے آپ کا بھلا کریں۔ صبح 4 AM پر اٹھیں اور ان تمام چیزوں کا فائدہ اٹھائیں، اپنی اسپریچولی، اپنی مینٹلی، اپنی فزیکلی، اپنی فنانشلی ہیلتھ کا خیال رکھیں، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔